बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, अगर हम गौर करें तो इस कायनात की हर चीज़ में हमें अल्लाह ताला की हिकमत और मौजूदगी नजर आती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि इस दुनिया में अक्ल वालों के लिए बेशुमार निशानियां पोशीदा हैं, लेकिन हमारी अक्ल उन निशानियों को समझने के काबिल नहीं, क्योंकि एक साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक आज के 90% लोगों के मिजाज में जल्दबाजी पाई जाती है। यानी आजकल ज़्यादातर लोग बगैर सोचे समझे कुछ भी कर गुजरते हैं। जैसा कि अभी कुछ माह पहले एक हिंदू लड़के ने कब्र का मजाक बनाने की कोशिश की तो अल्लाह ताला ने उसे अपने अजाब की एक झलकी दिखाई, जिससे वो अपने साथियों समेत 3 दिन तक अस्पताल में दाखिल रहा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में अजाब इलाही के कुछ ऐसे वाकयात आपको दिखाएंगे जिन्हें देखकर काफिर भी तौबा करने लगे। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको एक मुल्हिद लड़के का वीडियो क्लिप दिखाते हैं। अगर आप नहीं जानते कि मुल्हिद किसे कहते हैं, तो मुल्हिद वो लोग होते हैं जो किसी खुदा और ना ही किसी मजहब पर यकीन रखते हैं, बल्कि ये लोग साइंस को ही सब कुछ मानते हैं। ये मुल्हिद लड़का रात के अंधेरे में कहीं सफ़र कर रहा था और साथ ही ये फेसबुक पर एक लाइव वीडियो सेशन भी कर रहा था। दोस्तों, इस लाइव वीडियो सेशन के दौरान ये लड़का अपनी व्यूअर्स को कहता है कि इस कायनात का कोई खुदा नहीं है, और अगर कोई खुदा है तो मेरे 3 गिनने के बाद आसमान पर बिजली कड़कने की आवाज आएगी। यानी ये मुल्हिद लड़का नाउज़ुबिल्लाह कुदरत को ललकारता है। बस उसी वक्त अल्लाह का हुक्म होता है और उसके 3 गिनते ही आसमान पर एक जबरदस्त बिजली कड़कती है, जिसे देखकर उस लड़के का मुंह और आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। If there was a God, there would be a lightning strike in 3, 2, 1, now. दोस्तों, अल्लाह के अजाब की झलक देखने के बावजूद उस नामुराद को हिदायत नसीब नहीं होती और ये इधर उधर के बहाने करना शुरू हो जाता है, मगर इस बात को नहीं मानता कि इस कायनात का खालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। इस काफिर के लिए अल्लाह का यही अजाब काफ़ी है कि ये एक काफिर की मौत मरेगा, और बेशक काफिरों के लिए जहन्नम का खौफनाक अजाब तैयार है। दोस्तों, वीडियो क्लिप देखने के बाद कोई ये ना सोचे कि मैं भी अल्लाह की कुदरत को ललकारूंगा तो अल्लाह मुझे भी अपनी कोई निशानी दिखाएगा, क्योंकि अल्लाह पर लाजिम नहीं कि वो हर किसी पर अपनी निशानी जाहिर करे, और हमें अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए, क्योंकि ये मुशरिकीन के काम हैं। अल्लाह से दुआ है कि वो हमारी गलतियां कोताहियां माफ़ फरमाए, आमीन। दोस्तों, आइए अब अगले वीडियो क्लिप की बात करते हैं। इस वीडियो क्लिप में आप देख सकते हैं कि आजकल मुसलमानों की शादियों का क्या हाल हो गया है। यहाँ एक मुस्लिम शख्स शादी में डांस कर रहा है, और निहायत अफसोस की बात है कि डांस करते हुए अचानक कुछ देर बाद दिल का दौरा पड़ने से उसकी मौत वाक़ई हो जाती है और उसे तौबा करने का मौका भी नहीं मिलता, बल्कि डांस करते हुए इसी हालत में ये शख्स दुनिया से चला जाता है। दोस्तों, इस शख्स का अंजाम क्या होगा, इस बारे में सोचकर ही डर लगता है, क्योंकि नाचने और गाने वालों के लिए अल्लाह ने सख्त अजाब की वईद सुनाई है, और अगर ऐसे लोग बगैर तौबा के दुनिया से चले गए तो उन लोगों के लिए जहन्नुम का सख्त अजाब है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह हमें ईमान की हालत में मौत नसीब फरमाए, आमीन। दोस्तों, हम देखते हैं कि आजकल यूट्यूब पर बहुत से लोग कब्र में जिंदा दफन होने का मुकाबला करते हैं, और ये रुझान दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। मगर कुछ ही माह पहले एक हिंदू लड़के पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल हुआ कि काफिर भी तौबा करने लगे, और हर कोई इस मुकाबले पर पाबंदी लगाने का कह रहा है। असल में दोस्तों, ये लड़का एक कब्र खोदकर पूरे 24 घंटे के लिए अपने एक दोस्त के साथ उस कब्र में रहने का मंसूबा बनाता है। इस कब्र के अंदर उन्होंने इंटरनेट से लेकर एसी तक हर सहूलत को रखा हुआ था, और साथ ही इस मुकाबले को रिकॉर्ड करने के लिए सीसीटीवी कैमरे भी लगाए हुए थे। दोस्तों, दोपहर 2 बजे के करीब जब ये लोग इस कब्र के अंदर दाखिल हुए तो उस वक्त मौसम बिल्कुल साफ था। ये लोग कब्र के अंदर जाकर म्यूजिक चलाते हैं और नाच गाना शुरू कर देते हैं, जिससे ये लोग कब्र का मजाक बनाने की कोशिश करते हैं, जैसे कब्र कोई मामूली जगह हो। इन लोगों को ये बात मालूम नहीं थी कि मरने के बाद हर मुसलमान की पहली मंजिल कब्र होती है, जहां फरिश्ते दुनिया में किए गए आमाल का हिसाब लेते हैं। दोस्तों, इन लोगों को कब्र में गए चंद घंटे ही गुजरे थे कि अचानक एक खतरनाक तूफान आ जाता है, और देखते ही देखते आसमान पर अंधेरा छा जाता है, जिसके बाद तेज तूफानी बारिश शुरू हो जाती है, और बारिश का पानी कब्र के अंदर तक जाना शुरू हो जाता है, जिसे देखकर ये गैर मुस्लिम लड़के पूरी तरह से डर जाते हैं और मौत को करीब से देखकर उनकी रूह कांप जाती है।
ان کی ساری ٹیم فوراً مٹی ہٹا کر انہیں قبر سے باہر نکالتی ہے، مگر موت کے خوف سے یہ لڑکے ذہنی طور پر بوکھلا گئے تھے، جس کے نتیجے میں انہیں 3 دن اسپتال میں داخل رکھا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ ہے اللہ کی شان۔ جو کوئی بھی اللہ کی قدرت کو للکارنے کی کوشش کرتا ہے اس پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اور اللہ اسے ہر کسی کے لیے عبرت کا نشان بنا دیتا ہے۔ آپ سب کی اس ہندو لڑکے کے بارے میں کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ دوستو، 2013 کے دوران آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں ایک فیشن شو آرگنائز کیا گیا۔ اس فیشن شو میں آسٹریلیا کی ایک فیشن کمپنی نے اپنے کچھ ایسے کپڑے پریزنٹ کیے جن پر اللہ کا نام پرنٹ کر کے اللہ کی توہین کی گئی تھی۔ اس شو کی تصاویر اور ویڈیوز جیسے ہی انٹرنیٹ پر اپلوڈ ہوئیں تو مسلمانوں نے اس پر بہت زیادہ تنقید کی، مگر اسے زیادہ سنجیدہ نہیں لیا، جس کے بعد اللہ نے اپنے بندوں کے ذریعے آسٹریلیا پر ایسا خوفناک عذاب نازل کیا جس نے پورے آسٹریلیا کی وزارت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا۔ اصل میں دوستو، اس فیشن شو کے بعد دنیا کے سب سے بڑے مسلمان ہیکروں نے مل کر آسٹریلیا کی 70 سے بھی زیادہ آفیشل ویب سائٹس کو اپنے قابو میں کر لیا، جس میں آسٹریلین پولیس، ایمرجنسی، ہیلتھ کیئر سسٹم اور بینک آف سڈنی جیسی آسٹریلیا کی مین ویب سائٹس شامل تھیں۔ آسان لفظوں میں آپ کو بتائیں تو ان ہیکروں نے آسٹریلیا کی پوری سائبر سیکیورٹی کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اور دوستو، جیسے ہی آسٹریلیا پر یہ سائبر اٹیک ہوا تو اس فیشن فیسٹیول کے آرگنائزرز نے معافیاں مانگنا شروع کر دی تھیں، اور میلبرن فیشن نے بھی ان تمام تصاویر اور ویڈیوز کو اپنے آفیشل پیج سے ہٹا دیا تھا۔ اتنا ہی نہیں، اس فیسٹیول کے ہیڈ نے بھی تمام مسلمانوں سے اعلانیہ معافی مانگی تھی اور کہا تھا کہ ایسی غلطی دوبارہ کبھی نہیں ہوگی۔ تب جا کر ان مسلمان ہیکروں نے آسٹریلیا کا پیچھا چھوڑا تھا۔ دوستو، اب آپ اس ویڈیو کلپ میں دیکھیں جو کہ ایک گلی کے مناظر ہیں۔ یہاں بظاہر تو ہر چیز نارمل دکھائی دے رہی ہے، مگر اچانک کچھ دیر کے بعد ایک گاڑی جب یہاں سے گزر رہی تھی تو زمین خود بخود ایک جگہ سے کھلنا شروع ہو جاتی ہے اور یہ گاڑی اس گڑھے میں گر جاتی ہے، جس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے یہ گاڑی زمین کے اندر چلی جاتی ہے۔ دوستو، یہ مناظر دیکھ کر یہاں لوگوں کا ہجوم اکٹھا ہو جاتا ہے اور ہر کوئی اللہ کے اس خوفناک عذاب کو دیکھ کر توبہ کے کلمات پڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ویڈیو جب سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی گئی تو لوگوں نے اس کے متعلق طرح طرح کی رائے پیش کرنا شروع کر دیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ ایسے گڑھے کو سویمپ ہول کہا جاتا ہے، جو کہ ایسی جگہوں پر اچانک سے بن جاتا ہے جہاں کی زمین میں نمکیات اور کاربونیٹ زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اب آپ ہمیں نیچے کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے۔ دوستو، آخر پر ہم آپ کو اللہ کے عذاب کی ایک ایسی ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں جسے دیکھ کر آپ کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی، مگر یہ ویڈیو اصل ہے یا جعلی اس بارے میں کوئی ٹھوس معلومات نہیں ہے۔ اصل میں ویڈیو اپلوڈ کرنے والوں کا کہنا ہے کہ یہ شخص نکاح کے بغیر دوسری عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کرتا ہے، جس وجہ سے اس پر اللہ کا عذاب نازل ہوا اور اب یہ شخص آدھا انسان اور آدھا جانور بن گیا ہے۔ دوستو، میرا یہ ماننا ہے کہ اگر یہ ویڈیو ایک سوشل میسج کے لیے بنائی گئی ہے تو ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے اور آخرت کے عذاب سے ڈرنا چاہیے اور آخرت کے لیے نیک اعمال کرنے چاہیے۔ خیر، آپ لوگ اس ویڈیو کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے۔ جانے سے پہلے یہ کنفرم ضرور کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہے یا نہیں۔ اگر نہیں کیا تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو وقت پر ملتا رہے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں آپ سب سے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔